अ बैंडेज यानी कि एक पट्टी एंड अ स्माइल और एक मुस्कुराहट यानी कि एक पट्टी और एक मुस्कुराहट। डिफरेंस बहुत ही खूबसूरत स्टोरी है और यकीनन इसमें हमें हमें एक सबक तो मिलेगी। इसके साथ साथ हमें इंग्लिश के बहुत सारे वोकैबुलरी मिलेगा, बहुत सारे ग्रामर मिलेगा, बहुत सारे ट्रांसलेशन यानी कि तर्जुमे के तरीके मिलेंगे। डिफरेंस एक बेस्ट वे है इंग्लिश सीखने का, क्योंकि इंग्लिश को वोकैबुलरी चाहिए जो यहाँ से मिल रहा है, इंग्लिश को ग्रामर चाहिए जो यहाँ से आपको मिलेगा। इसके साथ साथ इंग्लिश को ट्रांसलेशन के टेक्निक्स चाहिए जो यहाँ से आपको मिलेगा। डिफरेंस अगर ये PDF बुक या हार्ड कापी आपको चाहिए, आप ज़रूर मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पर मौजूद है। इस बुक का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि यहाँ पे हर डिफ़िकल्ट वर्ड के सामने उसका उर्दू मानी लिखा हुआ है। जैसे कि ये देख रहे हो, पेशेंटली यानी कि सब्र से, इसका मानी लिखा हुआ है। इसी तरह टोल्ड यानी कि बताया, इसका मानी लिखा हुआ है। ठीक है। डिफरेंस जब आप या आपका किड यानी कि आपका बच्चा जो इसको पढ़ेगा, उसको डिक्शनरी की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस एक तरफ वो स्टोरी सीखेगा, दूसरी तरफ और उसे हर वोकैबुलरी का बाकायदा मीनिंग उसके सामने लिखा हुआ दिखाई देगा। इसके साथ साथ डिफरेंस अगर उसके बावजूद और वो हर लफ्ज़ के सिनोनिम देखना चाहें, इसके वोकैबुलरी पोर्शन भी मौजूद है जो यहाँ से आप जो है यहाँ से वो देख भी सकते हैं। अगर ट्रांसलेशन में कहीं फंस जाएँ तो ये ट्रांसलेशन भी हर चैप्टर के मौजूद हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने स्टोरी को। लिखा हुआ है कि एवरी इवनिंग यानी कि हर शाम, एवरी इवनिंग मतलब हर शाम। एन ओल्ड कॉबलर यानी कि एक बूढ़ा मोची, ओल्ड मतलब बूढ़ा, कॉबलर यानी कि मोची, सेट यानी कि बैठता था, यानी कि हर शाम को एक बूढ़ा मोची बैठता था। कहाँ पे? आउटसाइड स्टैनी शॉप यानी कि अपने छोटे शॉप के बाहर। ठीक है, आउटसाइड मतलब बाहर, स्टैनी यानी कि अपने छोटे शॉप यानी कि दुकान के बाहर। यानी कि हर शाम को एक बूढ़ा मोची अपने छोटे दुकान के बाहर बैठता था। एक चीज़ नोट कर, यहाँ पे एक ओल्ड है, दूसरा यहाँ पे एक ठहनी है। ठीक है, ये दोनों एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव सिंपली क्या होता है? एक ऐसा वर्ड जो किसी नाउन की अच्छाई, बुराई, हालत सब कुछ बयान करे, तो समझ लेना वो क्या है, वो एडजेक्टिव है। तो आगे लिखा है रेफरेंस कि क्वाइटली यानी कि खामोशी से, क्वाइटली यानी कि खामोशी से, वाचिंग देखते हुए, पीपल लोगों को, पास बाई यानी कि करीब से गुजरते हुए, यानी कि वो खामोशी से अपने करीब से लोगों को जाते हुए देखता था। तो क्या हुआ डिफरेंस कि वन रेवनी इवनिंग यानी कि एक बारिश वाली शाम, अवाउंडेड यानी कि एक जख्मी, बॉय यानी कि लड़का, सडनली यानी कि अचानक, अपीयर्ड यानी कि ज़ाहिर हो गया यानी कि उसके सामने आ गया, बिफोर हिम यानी कि उसके सामने। तो बेसिकली वहाँ पे वो क्वाइटली यानी कि बैठा हुआ था, तो एक ज़ख्मी बॉय यानी कि लड़का अचानक उसके सामने नमूदार हुआ यानी कि हाजिर हुआ। तो क्या हुआ डिफरेंस कि द बॉय यानी कि जो लड़का था, वॉज बेयर फुट यानी कि नंगे पाँव था, फ्राइटन्ड यानी कि खौफजदा था, दहशत में था, डरा हुआ था, एंड ब्लीडिंग और उनसे खून बह रहा था। ब्लीड मतलब खून बहना। फ्रॉम इजनी यानी कि उसके घुटने से, यानी कि उसके घुटने से क्या हो रहा था, खून बह रहा था, और वो डरा हुआ भी था, वो बेयर फुट भी था। He looked around helplessly यानी कि उसने देखा, looked मतलब देखा, around यानी कि इर्द गिर्द, helplessly यानी कि बेबसी से, but लेकिन, seemed afraid लेकिन खौफजदा लगता था, खौफजदा नज़र आता था, टू आस्क फॉर हेल्प यानी कि मदद मांगने के लिए। यानी कि उसने क्या किया, इधर उधर देखा ताकि उसे कोई मदद मिले, लेकिन वो डरा हुआ था मदद मांगने के लिए। आगे क्या लिखा रेफरेंस, आगे लिखा है कि द कॉबलर यानी कि जो मोची था, इमीडिएटली यानी कि फौरन, स्टूड अप यानी कि खड़ा हुआ, ब्रॉट लाया, अ क्लीन क्लॉथ यानी कि एक साफ कपड़ा लाया, एंड जेंटली और शाइस्तगी से, जेंटली मतलब शाइस्तगी से, नरमी से, क्लीन्ड यानी कि साफ़ किया, दाउंड यानी कि ज़ख़म को, यानी कि क्या किया, वो मोची फ़ौरन खड़ा हुआ और लाया, एक साफ़ सुथरा कपड़ा ले आया और नरमी से साफ़ किया उस ज़ख़म को। दैन यानी कि फिर, इरैप्ट यानी कि उसने लपेटा, रैप्ट मतलब लपेटा, अ स्मॉल बैंडेज यानी कि एक छोटा सा पट्टी उसे लपेटा यानी कि बांधा, अराउंड द बॉयज़ नी यानी कि बच्चे के यानी कि उस लड़के के घुटने के इर्द गिर्द। तो फिर आगे क्या लिखा डिफरेंस, आगे लिखा हुआ है कि डज इट हर्ट, क्या ये दर्द करता है? द ओल्ड मैन आस्क्ड यानी कि बूढ़े शख्स ने पूछा, उसने कहा कि ये जो ज़ख्म है, ठीक है, ये दर्द करता है, उसने पूछा। द बॉय नोडेड यानी कि जो बच्चा था, जो लड़का था, उसने सर हिलाया यानी कि हाँ कहा, साइलेंटली यानी कि खामोशी से।
एक्सपेक्टिंग तवक्को करते हुए, उम्मीद करते हुए, अनदर क्वेश्चन यानी कि एक और सवाल का। एक चीज़ नोट कर डिफरेंस, डज इट हर्ट, ये बेसिकली क्या है, प्रेजेंट इंडेफिनिट का इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, यानी कि प्रेजेंट फेल हाल मुतलक का सवालिया सेंटेंस है, ठीक है। इसमें एक सवाल होता है, जब आपका सब्जेक्ट ई शी हिट हो, जैसे कि यहाँ पे देख रहे हो इट है, ठीक है, ई शी हिट हो तो आपका हेल्पिंग वर्ब क्वेश्चन मार्क क्वेश्चन इंट्रोगेटिव सेंटेंस में डज होगा। अगर आपका सब्जेक्ट यू वी दे हो या कोई प्लूरल नाम हो, सब्जेक्ट हो, तो आपको वहाँ पे डू का इस्तेमाल करना होगा। आई होप कि यहाँ पे आपको समझ में आ गया। आगे लिखा डिफरेंस कि इंस्टेड यानी कि बजाय इसके, द कॉबलर यानी कि जमोची था, स्माइल्ड यानी कि मुस्कुराया, एंड सैड और कहा, यानी कि बजाय इसके उसने क्या किया, मुस्कुराया और कहा कि पेन यानी कि जो दर्द होता है, बिकम्स यानी कि बनता है, ईजियर यानी कि आसान, व्हेन यानी कि जब, समवन स्टैंड्स बिसाइड यू यानी कि जब आपके पास कोई शख्स खड़ा होता है, यानी कि जो दर्द होता है वो थोड़ा कम हो जाता है जब कोई बंदा आपके साथ खड़ा होता है, तो इसीलिए मैं यहाँ पे मौजूद हूँ। द बॉय लुक्ड सरप्राइज्ड यानी कि जो लड़का था वो दिखाई दिया या लगने लगा, सरप्राइज्ड यानी कि हैरान, यानी कि वो हैरान लगने लगा यानी कि दिखाई दिया। बिकॉज क्योंकि, ही हैड एक्सपेक्टेड क्योंकि वो तवक्को कर चुका था, ठीक है, क्योंकि वो उम्मीद कर चुका था, क्रिटिसिज्म यानी कि तनकीद का, रेदर दैन काइंडनेस यानी कि बजाय काइंडनेस के यानी कि मेहरबानी के यानी कि अच्छाई के। तो बेसिकली यानी कि उसने क्या कहा कि मैंने गलती किया होगा, घुटना था उसको तुड़वा लिया है, तो शायद मैं जब इसके पास आऊँगा ये मुझ पर तनकीद करेगा, मुझे मारेगा, लेकिन बजाय इसके उसने क्या किया, उसने बजाय क्रिटिसिज्म के उससे अच्छी अच्छी बातें कर रहा था, ठीक है। एक चीज़ यहाँ पे और नोट करें, ई एड एक्सपेक्टेड, ये बेसिकली क्या है, पास्ट परफेक्ट का सेंटेंस है। जब पास्ट परफेक्ट को ट्रांसलेट करते हो तो क्या आता है, चुका था, चुके थे, चुकी थी। और इसको बनाने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है, पहला सब्जेक्ट, फिर आपका हेल्पिंग वर्ब एड, फिर थर्ड फॉर्म ऑफ द वर्ब आएगा। आगे लिखा डिफरेंस, ई एड बीन रनिंग अवे कि वो भाग रहा था, फ्रॉम अ डिफ़िकल्ट ओम यानी कि एक मुश्किल घर से, वो घर से भागा हुआ था ताकि अगर इस ज़ख़म को मैं घर ले जाऊं शायद वो मुझे इलाज करने से पहले क्या करेंगे, थोड़ा बहुत मारेंगे, डांटेंगे। तो आगे क्या लिखा डिफरेंस कि द कॉबलर यानी कि जो मोची था, गेव एम वार्म टी यानी कि उसे दिया, ठीक है, एम मतलब उसे, गेव मतलब दिया, वार्म यानी कि गर्म, टी यानी कि चाय, एंड सम ब्रेड और कुछ ब्रेड दी यानी कि रोटी दिया। ई डिड नॉट आस्क यानी कि उसने नहीं पूछा, अननेसेसरी यानी कि गैर ज़रूरी, क्वेश्चंस यानी कि सवालात, अबाउट द बॉयज़ फैमिली यानी कि लड़के के फैमिली के बारे में यानी कि ख़ानदान के बारे में। एक चीज़ नोट कर डिफरेंस, द कॉबलर गेव एम, ये पूरा सेंटेंस क्या है, प्रेजेंट पास्ट इंडेफिनिट का सादा यानी सिंपल सेंटेंस है। दूसरा है ई डिड नॉट आस्क, ये बेसिकली क्या है, अगेन पास्ट इंडेफिनिट का नेगेटिव सेंटेंस है, ठीक है। अननेसेसरी क्वेश्चन यानी कि गैर ज़रूरी सवालात, अबाउट हिज फैमिली यानी कि उसके फैमिली के बारे में। आगे लिखा है डिफरेंस कि आफ्टर रेस्टिंग यानी कि आराम करने के बाद, आफ्टर मतलब के बाद, रेस्ट मतलब आराम। द बॉय फाइनली एक्सप्लेन यानी कि जो लड़का था वो बिल आखिर एक्सप्लेन वजाहत की बताया, दैट कि ई एड फालन कि वो गिर चुका था, वाइल कैरिंग यानी कि जब वो ले जा रहा था या उठाया हुआ था, एवी बॉक्स यानी कि एक भारी डब्बा, यानी कि जब वो भारी डब्बा उठा रहा था तो उसी दौरान वो गिर चुका था जिसकी वजह से वो ज़ख्मी हुआ था। आगे क्या लिखा डिफरेंस, आगे लिखा कि द कॉबलर यानी कि जो मोची था, लिसनड यानी कि सुना, पेशेंटली यानी कि सब्र से यानी कि बड़ी सब्र से उसने सुना, एंड टोल्ड और बताया, हिम यानी कि उसे, दैट के एक्सीडेंट्स यानी कि जो हादसात हैं, खुड एपन यानी कि हो सकते हैं, टू एनीवन यानी कि किसी के साथ भी, ठीक है। यानी कि उसने क्या किया, बड़ी खामोशी के साथ उस लड़के की बातों को सुना और फिर कहा कि ये जो एक्सीडेंट्स हैं, हादसात हैं, ये किसी के साथ भी हो सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे आपको परेशान होना नहीं है। बिफोर लीविंग यानी कि जाने से पहले, बिफोर मतलब पहले, लीव मतलब जाने से पहले, रवानगी से पहले। द बॉय आस्क्ड यानी कि जो लड़का था उसने पूछा, हाउ मच डू आई ओ यू यानी कि मैं आपको कितने पैसे दे दूं, ठीक है, यानी कि कितने पैसे आपको देना पड़ेगा। ये कौन कह रहा है, लड़का कह रहा है, क्यों, क्योंकि उसने उसका इलाज किया है, तो वो कह रहा है कि शायद ये बूढ़ा मुझसे पैसे मांगेगा, तो कह रहा है कि मैं आपको कितना पैसे दे सकता हूँ, यानी कि जो आपके खर्चे अखराजात हैं।
آگے لکھا ٹرو فرینڈس کہ دا اولڈ مین لافٹ یعنی کہ جو بوڑھا شخص تھا وہ کیا کیا، لافٹ یعنی کہ ہنسا، سافٹلی یعنی کہ شائستگی سے یعنی کہ الکا ہنسا، اینڈ ریپلائیڈ اور جواب دیا، نتھنگ کچھ بھی نہیں، a bandage یعنی کہ ایک پٹی، فار یور وانڈ یعنی کہ آپ کی زخم کے لیے، اینڈ a smile یعنی کہ ایک مسکراہٹ، فار یور ارٹ یعنی کہ آپ کے دل کے لیے، آر انف یعنی کہ کافی ہے۔ تو اس نے کہا کہ آپ کو کتنے پیسے دینا پڑے گا، اس نے کہا نہیں، ایک پٹی آپ کے زخم کے لیے اور ایک مسکراہٹ آپ کے دل کے لیے کافی ہے۔ تو آگے کیا لکھا ریفرنس کہ دا بوائے واکڈ اوے یعنی کہ جو لڑکا تھا وہ چلا گیا، ود ٹیئرز یعنی کہ آنسوؤں کے ساتھ یعنی کہ روتے ہوئے وہ چلا گیا، ان ہز آئیز یعنی کہ اپنی آنکھوں میں یعنی کہ اپنی آنکھوں میں آنسو لیتے ہوئے وہ چلا گیا، بٹ لیکن there was something different in his face لیکن اس کی چہرے پہ کچھ اور موجود تھا یعنی کہ مختلف چیز موجود تھی، وہ کیا تھا، ہوپ یعنی کہ امید تھی، ٹھیک ہے، کیونکہ پہلے اس طرح اس کے ساتھ نہیں ہوا تھا۔ تو آگے کیا لکھا ریفرنس، آگے لکھا کہ several days later یعنی کہ کئی دنوں بعد، the boy returned یعنی کہ جو لڑکا تھا واپس آ گیا، carrying یعنی کہ اٹھاتے ہوئے یا اپنے ساتھ لے آتے ہوئے، a small bag یعنی کہ ایک چھوٹا سا بیگ، a fresh bread یعنی کہ تازہ یا گرما گرم روٹیوں کا، as a gift یعنی کہ ایک تحفے کے طور پر۔ آگے لکھا ہوا ریفرنس کہ دا کوبلر یعنی کہ جو موچی تھا، ریفیوزڈ یعنی کہ انکار کر دی، ٹو ایکسیپٹ یعنی کہ لینا، ٹھیک ہے، یعنی کہ قبول یعنی کہ اس گفٹ کو قبول کرنے سے انکار کر دیا، یعنی کہ نہیں مانا کہ میں آپ کا گفٹ نہیں لوں گا، اٹ یعنی کہ اسے، بٹ لیکن، دا بوائے انسسٹڈ یعنی کہ جو لڑکا تھا اس نے اصرار کیا یعنی کہ بار بار کہہ رہا تھا، سیئنگ کہتے ہوئے کہ یو ہیلپڈ می کہ آپ نے میری مدد کی، وین یعنی کہ جب، نو بڈی ایلس ڈیڈ یعنی کہ جب کسی نے بھی نہیں کی، دا اولڈ مین یعنی کہ جو بوڑھا شخص تھا، فائنلی یعنی کہ بالآخر، ایکسیپٹڈ یعنی کہ لے لیا یا قبول کر لیا، دا گفٹ یعنی کہ گفٹ کو، تحفے کو، اینڈ سمائلڈ اور مسکرایا، پراؤڈلی یعنی کہ فخر سے، ای ریئلائز یعنی کہ اسے احساس ہوا یا اس نے سمجھا، دیٹ کہ اس سمال کائنڈنیس یعنی کہ اس کا جو چھوٹا سا کائنڈنیس تھا، ہمدردی تھا، ایڈ کریٹڈ یعنی کہ پیدا کر چکا تھا، سم تھنگ ویلیوبل یعنی کہ کوئی قیمتی چیز۔ آگے کیا لکھا ریفرنس، آگے لکھا کہ فرام دیٹ ڈے یعنی کہ اس دن سے، دا بوائے بگین یعنی کہ جو بچہ تھا، لڑکا تھا، اس نے شروع کیا، وزٹنگ یعنی کہ ملنے آنا، دا شاپ یعنی کہ ملنے آنا یا آنا، دا شاپ یعنی کہ دکان پر، ریگولرلی یعنی کہ باقاعدگی سے یعنی کہ ہر دن، ای ہیلپڈ یعنی کہ اس نے مدد کی، دا کوبلر یعنی کہ موچی کا، کلین یعنی کہ صاف کرنے میں، شوز یعنی کہ جوتوں کو، اینڈ آرگنائز اور ترتیب دینے میں، ٹولز یعنی کہ اوزاروں کو۔ تو یعنی کہ اس دن سے وہ لڑکا جو ہے ہر دن دکان آتا رہا اور اسی طرح مدد کرتا رہا جوتوں کو صاف کرنے میں، ٹھیک ہے، اور آرگنائز کرنے میں، اور جو اوزار تھے ان کو۔ آگے کیا لکھا ریفرنس، آگے لکھا ہوا کہ منتھس پاسٹ یعنی کہ کئی مہینوں گزرنے کے بعد یعنی کہ کئی مہینے گزر گئے، اینڈ دا بوائے اور جو لڑکا تھا، بیکیم یعنی کہ بنا، مور کانفیڈنٹ یعنی کہ زیادہ پر اعتماد بنا، زیادہ کانفیڈنٹ بنا، اینڈ رسپانسبل اور زیادہ ذمہ دار بنا، از لائف یعنی کہ اس کی زندگی، سلولی یعنی کہ آہستہ آہستہ سے، چینج یعنی کہ بدل گئی، بیکاز کیونکہ، سم ون ایڈ بلیوڈ ان ہم کہ کوئی شخص بلیو کر چکا تھا، اس کا یقین کر چکا تھا کہ یعنی کہ آپ ٹیلنٹڈ ہو، یعنی کہ آپ اچھے بچے ہو، ٹھیک ہے، پہ یقین کیا تھا یعنی کہ بلیو کر چکا تھا۔ آگے لکھا ریفرنس کہ ایئرز لیٹر یعنی کہ سالوں بعد، دا بوائے بیکیم اے سکسیزفل ڈاکٹر یعنی کہ جو لڑکا تھا وہ بنا، بیکیم مطلب بنا، اے سکسیزفل یعنی کہ ایک کامیاب، ڈاکٹر یعنی کہ ایک کامیاب ڈاکٹر بنا، یٹ ای نیور forgot دا اولڈ کوبلر یعنی کہ پھر بھی، یٹ مطلب پھر بھی، ای نیور یعنی کہ او کبھی نہیں، forgot یعنی کہ بھولا، دا اولڈ کوبلر یعنی کہ بوڑھے موچی کو، او ایڈ helped him جس نے، او مطلب جس نے، یہ بیسکلی کیا ہے، ریلیٹیو پروناؤن ہے، جس نے اسے مدد کر چکا تھا، ٹھیک ہے، ایڈ helped him جس نے اسے مدد کر چکا تھا۔
آگے کیا لکھا ڈیفرنس، آگے لکھا کہ وین ایور اے پور پیشنٹ ارائیوڈ، یعنی کہ جب کبھی بھی، وین ایور مطلب جب کبھی بھی، اے پور یعنی کہ ایک غریب، پیشنٹ یعنی کہ مریض، ارائیوڈ یعنی کہ پہنچتا تھا یا آتا تھا، ان اس کلینک یعنی کہ اس کی کلینک میں، دا ڈاکٹر ریممبرڈ دیٹ رینی ایوننگ، یعنی کہ جو ڈاکٹر تھا یعنی کہ وہی لڑکا، ریممبرڈ یعنی کہ یاد کرتا تھا، دیٹ رینی ایوننگ یعنی کہ او بارش والی شام کو، اینڈ ٹریٹڈ اور سلوک کرتا تھا، برتاؤ کرتا تھا، پیش آتا تھا، دیم یعنی کہ ان کے ساتھ، ود کمپیشن یعنی کہ ہمدردی کے ساتھ، اچائی کے ساتھ۔ آگے کیا لکھا ہے ریفرنس، آگے لکھا ہوا ہے کہ ای فائنلی انڈرسٹوڈ یعنی کہ وہ بالآخر سمجھ گیا، دیٹ کہ دا اولڈ مین یعنی کہ جو بوڑھا شخص تھا، ایڈ گیون ہم یعنی کہ اسے دے چکا تھا، مور دین اے بینڈیج یعنی کہ بینڈیج سے زیادہ یعنی کہ پٹی سے زیادہ، یعنی کہ وہ بعد میں سمجھ گیا کہ اس نے پٹی سے زیادہ مجھے اور بہت سی چیزیں سکھا چکا تھا، یعنی کہ کس طرح لوگوں کے ساتھ پیش آنا ہے، کس طرح لوگوں کو بنا پیسے، بنا کسی چیز کی توقع کیے بغیر اس کا علاج کرنا ہے، تو یہ سارے چیزیں وہ سیکھ چکا تھا۔ ای ایڈ گیون یعنی کہ وہ دے چکا تھا، ہم یعنی کہ اسے، ڈگنیٹی یعنی کہ وقار دے چکا تھا، اوپ یعنی کہ امید دے چکا تھا، اینڈ اے اسمائل اور ایک مسکراہٹ دے چکا تھا، دیٹ چینجڈ جس نے بدل دی، از انٹائر لائف یعنی کہ اس کی پوری زندگی کو۔ جو مورل آف دی اسٹوری یعنی کہ اس کہانی سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ اسمال ایکٹ آف کائنڈنیس یعنی کہ ایک چھوٹا سا عمل، ایکٹ کہتے ہیں عمل، آف کائنڈنیس یعنی کہ اچائی کا، محبت کا، مہربانی کا، کین ایل یعنی کہ بڑھ سکتا ہے، زخم کو بڑھ سکتا ہے، علاج کر سکتا ہے، مور دین اراؤنڈ ایک زخم سے زیادہ، یعنی کہ ایک اچائی کیا کرتا ہے، صرف ایک زخم کو بھر نہیں سکتا ہے بلکہ بہت سارے چیزوں کو بھر سکتا ہے، علاج کر سکتا ہے۔ sometimes یعنی کہ بعض اوقات، a bandage یعنی کہ ایک پٹی، heals the body یعنی کہ کیا کرتا ہے، heal کرتا ہے، بہتر بنا دیتا ہے، علاج کرتا ہے، the body یعنی کہ جسم کا، بدن کا، while جب کہ، a smile جب کہ ایک مسکراہٹ، heals یعنی کہ علاج کرتا ہے، the heart یعنی کہ دل کا۔ ڈیفرنس ابھی ڈسکس کرنے والے ان ویکیبلری کو جو یہاں پہ استعمال ہوئے ہیں۔ سب سے پہلے آتا ہے ٹائنی، ٹائنی مطلب چھوٹا یا مختصر، جسے ہم سمال بھی کہتے ہیں، جسے ہم لٹل بھی کہتے ہیں، واؤنڈڈ کہتے ہیں زخمی، ٹھیک ہے، جسے ہم انجرڈ بھی کہتے ہیں، جسے ہم آؤٹ بھی کہتے ہیں، بیئر فٹ کہتے ہیں کس چیز کو، ننگے پاؤں یا بنا جوتے کے، جسے ہم انشورڈ بھی کہتے ہیں، جسے ہم شو لیس بھی کہتے ہیں، فرائٹنڈ کہتے ہیں خوفزدہ یا ہراساں، جسے ہم آفریڈ بھی کہتے ہیں، جسے ہم اسکیئرڈ بھی کہتے ہیں۔ اسی طرح ڈیفرنس آتا ہے ایلپ لیسلی یعنی کہ بے بسی سے، بے چارگی سے، جسے ہم پاور لیسلی بھی کہتے ہیں، جسے ہم اوپ لیسلی بھی کہتے ہیں۔ امیڈیٹلی کہتے ہیں فوراً یا فلفور، جسے ہم انسٹنٹلی بھی کہتے ہیں، جسے ہم پرومپٹلی بھی کہتے ہیں۔ جینٹلی یعنی کہ نرمی سے، ملامت سے، شائستگی سے، جسے ہم سافٹلی بھی کہتے ہیں، جسے ہم ٹینڈرلی بھی کہتے ہیں۔ کرٹیسزم کہتے ہیں نکتہ چینی، تنقید، جسے ہم سینشور بھی کہتے ہیں، جسے ہم ڈس اپروول بھی کہتے ہیں۔ کائنڈنیس کہتے ہیں مہربانی کو، اچائی کو، شفقت کو، جسے ہم کمپیشن بھی کہتے ہیں، جسے ہم بینیولنس بھی کہتے ہیں۔ اننیسیسری مطلب غیر ضروری یا بنا ضرورت کے، جسے ہم نیڈ لیس بھی کہتے ہیں، جسے ہم ریڈنڈنٹ بھی کہتے ہیں۔ آگے لکھا ڈیفرنس کہ پیشنٹلی یعنی کہ صبر سے، تعامل سے، جسے ہم کاملی بھی کہتے ہیں، جسے ہم ٹالرنٹلی بھی کہتے ہیں۔ ایکسیڈنٹس یعنی کہ ناگہانی واقعات یا حادثات، جسے مس ایپ بھی کہتے ہیں، جسے ہم انسیڈنٹس بھی کہتے ہیں۔ انسسٹڈ یعنی کہ اصرار کیا، ضد کیا، جسے ہم پرسسٹڈ بھی کہتے ہیں، جسے ہم ڈیمانڈڈ بھی کہتے ہیں۔ اسی طرح ڈیفرنس آتا ہے ویلیوبل مطلب قیمتی یا گراں قدر، جسے ہم پریشس بھی کہتے ہیں، جسے ہم ورڈ وائل بھی کہتے ہیں۔ ریگولر کہتے ہیں باقاعدگی سے، پابندی سے، جسے ہم فریکوینٹلی بھی کہتے ہیں، جسے ہم کنسسٹنٹلی بھی کہتے ہیں۔ آرگنائز کس کو کہتے ہیں، ترتیب دینے کو، منظم کرنے کو، جسے ہم ارینج بھی کہتے ہیں، جسے ہم سسٹمائز بھی کہتے ہیں۔ کانفیڈنٹ کہتے ہیں پر اعتماد، جسے ہم سیلف ایشورڈ بھی کہتے ہیں، جسے ہم ایشورڈ بھی کہتے ہیں۔ رسپانسبل یعنی کہ ذمہ دار یا جواب دہ، جسے ہم اکاؤنٹیبل بھی کہتے ہیں، جسے ہم ڈیپینڈیبل بھی کہتے ہیں۔ ڈگنیٹی کہتے ہیں وقار کو، عزت کو، نفس کو، جسے ہم آنر اور سیلف رسپیکٹ بھی کہتے ہیں۔ اسی طرح ڈیفرنس آتا ہے کمپیشن یعنی کہ ہمدردی، رحم دلی، جسے ہم سمپتی اور مرسی بھی کہتے ہیں۔
डिफरेंस ए इसकी उर्दू ट्रांसलेशन है, अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहो बिल्कुल ले सकते हो। डिफरेंस ए एक बहुत बड़ी बुक है, इसमें बहुत सारे मॉरल स्टोरी, बहुत सारे मोटिवेशनल स्टोरी, बहुत सारे फ़नी स्टोरी और बहुत सारे इस्लामिक हिस्ट्री के चैप्टर मौजूद है और बहुत सारे हिस्ट्री ख़ासकर इंडियन और पाकिस्तान की जो हिस्ट्री है ये सारे इनके चैप्टर मौजूद है, ठीक है। और इसी तरह हर वोकैबुलरी के सामने बाकायदा उर्दू मानी भी लिखा हुआ है, ठीक है। और इसी तरह हर चैप्टर के वोकैबुलरी पोर्शन भी मौजूद है, ठीक है। और इसी तरह डिफरेंस हर चैप्टर के उर्दू ट्रांसलेशन भी मौजूद है, यानी कि आप कहीं पे फंस जाते हैं तो वही उसी बुक में आप उसके मायने चेक कर सकते हो, ट्रांसलेशन चेक कर सकते हो और बहुत सारे चीज़ें मौजूद है जो यकीनन आप देखोगे कि किस तरह आपकी इंग्लिश को बेहतर बनाएंगे। इसके साथ साथ डिफरेंस जब आप इस तरह की वीडियोस देखोगे तो आपकी जो लिसनिंग पावर है, आपकी जो रीडिंग पावर है वो काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि जब मैं इसको वर्ड बाय वर्ड उर्दू में ट्रांसलेट करता हूँ तो एक तरफ आप उसको सुन रहे हो, दूसरी तरफ आपको जो इसकी प्रोनाउंसिएशन है, हर वर्ड की प्रोनाउंसिएशन अदायगी ये आपको भी समझ में आएगी कि किस वर्ड को किस तरह पढ़ना है, ये भी आपके समझ में आएगा। इसके साथ साथ डिफरेंस यहाँ पे बहुत से वोकैबुलरी आपको इसी दौरान मिलेगा, बहुत सारे ग्रामर के स्ट्रक्चर मिलेगा, बहुत सारे ट्रांसलेशन के टेक्निक्स मिलेंगे। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो हमारी क्लासेस को बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हैं, ये बिल्कुल फ्री है। आप इसको ज्वाइन करने के लिए हमारी यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप का लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से हमें ज्वाइन कर सकते हैं। इसके साथ साथ डिफरेंस अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा आप ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मिलते हैं इंशाल्लाह अगले वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।